पाकिस्तान के एक बड़े मशहूर और मरूफ दानिश्वर, जिन्हें मैं भी एक अरसे तक दानिश्वर समझता रहा, 2010s में, इवन के शायद 2017-16 तक, जब तक वो इमरान खान के हक में खुल के सामने नहीं आए और उन्होंने कुछ उल्टबाजियां नहीं लगाई, तब तक मुझे एक शक था। और मैं खैर जनाब को सुनना काफ़ी अरसे से बंद कर दिया था, कभी उनके कॉलम नहीं पढ़े थे। मैं जनाब हसन निसार साहब की बात कर रहा हूँ। हसन निसार साहब ने एक ऐसी फजूल बात की है जिसको देख के हम खुद परेशान रह गए हैं, और सारा पाकिस्तान इस टाइम जो है ना वो लान पे भेज रहा है। और क्यों भेज रहा है? क्योंकि हसन निसार साहब ने अपनी जो है वो एक ऐसी बात हमें दिखा दी है कि जिससे हम समझते थे कि हसन निसार साहब तनकीद करते हैं तो तनकीद ठीक करते हैं, मगर हसन निसार के पास कोई जो है वो इस बात का आज तक पाकिस्तान के मसलों का कोई हल नहीं था, कुछ भी नहीं था। ठीक है, तो ये बातें हैं। हसन निसार साहब का जरा हम देखते हैं, ये पहले सुनते हैं, फिर आपसे बात करेंगे इस बारे में। ठीक है, कि हसन निसार साहब ने कहा क्या। ठीक है, तो ये एक चीज, भारी हम में से भारी अक्सरियत का डीएनए एक जैसा है। मेरे आधे बहन भाई मुल्क से बाहर हैं, तो हमने बड़ी कीमत दे के अपना डीएनए चेक कराया है। अल्लाह का करोड़ करोड़ शुक्र है कि आई डोंट बिलोंग टू दिस प्लेस। महंगा काम था, हमने किया। मेरा डीएनए जो है वो बताता है कि सेंट्रल एशिया के साउथ से ताल्लुक है। सेंट्रल एशिया के साउथ से ताल्लुक है, और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मेरा पाकिस्तानी डीएनए नहीं निकला जी, मेरा जो है वो इंडियन डीएनए नहीं निकला जी। मैं इधर जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग थे उनकी संतान नहीं हूं, मैं सेंट्रल एशिया के साउथ में सऊदी अरब की संतान हूं। जनाब ने ये कहा है असल में। ठीक है, तो शर्म आनी चाहिए ऐसे शख्स को। दानिश्वर जिसको लोग समझते हैं, ये दानिश्वर नहीं है, दानिशवर है। क्योंकि यही इन लोगों का मतलब, ये कहना कि इंडियन पाकिस्तानी डीएनए जो है वो खराब है, और ये फिर बताना कि डीएनए ये डिसाइड करता है कि कोई शख्स ठीक है कि नहीं है, इस कौम से मैं ताल्लुक नहीं रखता, मैं अरब से आया हूं। मतलब कि बेशर्मी की इंतहा होती है हसन निसार ने जो कर दिया है, और शैलो माइंडेडनेस की, एक रेशियल सुपीरियरिटी की। मतलब जितने भी आप एक ह्यूमनिस्ट बुक के पेजेस लें, उस सब के खिलाफ हसन निसार ने बात कर दी है। हसन निसार हैज फॉलन सो लो कि मतलब बंदा क्या कहे कि यार तुम ये क्या बात कर रहे हो, क्या यहां का डीएनए होना कोई गलत बात है? क्यों गलत बात है भाई? और अगर डीएनए की बात ही करनी थी आपने, तो भाई फिर हिटलर का डीएनए भी देख लेते कि कैसा था उसका, है। और अरब से अगर आपका डीएनए है, तो अरब में से फिर और भी बड़े लोग निकले थे जो कि बहुत ही घटिया भी थे, उनका डीएनए भी तो फिर देख लेना। ठीक है, अगर डीएनए पे ही फैसला करना है तो फिर तो बात रह गई। और बात यह है कि आप में, हम सब में इतना डीएनए का डिफरेंस ही नहीं है कि हम ये कह सकें कि मेरा इंडियन है तो फलां का अफ्रीकन है। वो भाई हम सब का डीएनए 99.9% सेम है, और बाकी जो डिफरेंसेस हैं वो भी कोई ऐसे जीन्स में नहीं है जो कि आपको और मुझे कोई डिफरेंट बना दे। जीन्स में डिफरेंस सिर्फ इतना ही है कि किसी की स्किन डार्क हो सकती है तो किसी की लाइट, तो किसी का नाक थोड़ा डिफरेंट हो सकता है, बाकी जीन्स तो सेम है। अफ्रीका के बंदे का खून लगा देंगे हसन निसार को, हसन निसार का खून उधर लग जाएगा, ऑर्गन डोनेशन भी हो जाएगी, ब्लड ग्रुप जब मैच होगा तो हो जाएगी। ठीक है, तो यही बात है। तो यही सारा ड्रामा है और यही सारी बातें हैं। इन चीजों को क्या आप कह सकते हैं? ये इस बात से सिर्फ जहालत ही जाहिर होती है। अल्हम्दुलिल्लाह किया जा रहा है। हमारा मसला है डीएनए। इनमें कोई ग्रेस, कोई क्लास, कोई कैलिबर। 25 करोड़ आबादी हमारी, प्लस माइनस इतना इंडिया, इतना बांग्लादेश, थोड़ा हमसे कम है। अब ये कहां से आए हैं? इन लोगों का बैकग्राउंड क्या है? इसकी तफसील में जाऊंगा तो चीखें निकल आएंगी। कितने लोगों का ताल्लुक है अरब वर्ल्ड से, सेंट्रल एशिया से, अफगानिस्तान से, ईरान से? कितना होगा ये? 10 करोड़ होगा, ज्यादा बोल रहा हूं मैं। बाकी कौन है? ये वो हैं, ये वो हैं। ये कैसे लोग हैं? बस डीएनए इज द आंसर। डीएनए
اور اس غلیظ ترین ڈی این اے کا آگے جو باٹم لائن ہے وہ ہمارا سیاستدان ہے. اچھا جی، سیاستدان کو گالی دینے کے لیے یا سیاستدان کو گالی دینے کے لیے بھائی دو تم گالیاں سیاستدان کو، وہ یہی تو کرتے ہو حسن نثار ہمیشہ تم. تو بھیا تم نے پوری دنیا، پورے پاکستان کو، پورے ہندوستان کے ڈی این اے کو غلیظ کہہ دیا. مطلب گھٹیا پن کی کوئی انتہا ہوتی ہے. ثابت تو یہ کیا کہ بھیا تم گھٹیا ہو. ٹھیک ہے، ڈی این اے کا ڈفرنس اتنا ہے نہیں ہے کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ فلاں انسان بڑا اعلیٰ نسل ہے اور فلاں بڑا. او بھائی اسی کی بیس کے اوپر بنیاد تو ہٹلر سارا گھن ڈال رہا تھا دنیا میں. اسی کا نام برہمن واد ہے. ٹھیک ہے، اسی کا نام پاکستان میں پھیلے ہوا سید واد ہے. ٹھیک ہے، اسی کا نام جو ہے وہ کوئی اپنے آپ کو گورا بڑا زبردست نسل کا سمجھتا ہے اور کوئی بیچارے کو کالا جو ہے وہ بہت ہی برا سمجھتا ہے، سمجھا جاتا ہے اس کو. تو یہ جو ایک جہالت کی باتیں حسن نثار نے کی ہیں، جو رہی صحیح عزت حسن نثار کی رہ گئی تھی، وہ بھی جو ہے میری نظر سے کیا پاکستان کے بہت سے لوگوں کی نظر سے گر گئی ہے. حسن نثار مشرف کے دور میں 100% ہمیشہ جو ہے مشرف کے حق میں بولتا رہا، فوج کے حق میں بولتا رہا. ٹھیک ہے، اب آج وہ کیا بول رہا ہے؟ آج وہ عمران خان کے حق میں بولتا ہے. ٹھیک ہے، آج وہ جو پروجیکٹ عمران خان ہے اور یہ جو اس طرح کے بڑے سارے لوگ ہیں جو اس سے ریلیٹڈ ہیں، آج وہ ان کے حق میں بولتا ہے. اور گالی کن کو دے رہا ہے؟ دوسرے سیاستدانوں کو. اور بھائی گالی آپ نے دے دی ہے 100 بار دو، آپ کا حق ہے، آپ دے سکتے ہو. مگر آپ کو یہ ثابت کرنے کے لیے اپنا ڈی این اے ٹیسٹ، اور ڈی این اے ٹیسٹ جی بڑا مہنگے پیسے دے کے کروایا. او بھائی $200 کی کٹ آتی ہے، $100 کی کٹ آتی ہے. تم نے $100-200 میں کرایا ہوگا نا. یہاں پہ تم یہ کیا ادھر مار رہے ہو باتیں؟ ٹھیک ہے، یہ ساری بکواس باتیں ہیں انتہائی. اور یہ ریسزم کی بو ہے جو کہ اس بندے کی باتوں سے آ رہی ہے، اور شرمناک ہے انتہائی. یعنی انتہائی شرمناک قسم کی بات ہے یہ، انتہائی گھٹیا بات ہے. انسان کی سوچ کی گہرائی، جس کی سوچ میں گہرائی ہوتی ہے، جس نے سائنس پڑھی ہوتی ہے، جس نے ہیومینٹیز پڑھی ہوتی ہیں، جس نے کوئی 4 کتابیں پڑھی ہوتی ہیں اپنی زندگی میں، وہ بندہ ایسی گھٹیا باتیں نہیں کرتا. حسن نثار نے بہت کالم لکھے ہیں جنگ اخبار میں. ٹھیک ہے، چوراہا کے نام سے کالم آتا تھا حسن نثار کا، اور بھی بڑی جگہوں پہ آتی تھی حسن نثار کے کالم، اور اخباروں میں بھی چھپتے تھے. ٹی وی پہ بیٹھا رہا یہ شخص اور بیٹھ کے دن رات گالیاں دیتا رہا کہ وہ پاکستانی یہ تو فلاں، یہ تو ڈھمکاں، یہ تو یہ چیز یہ ہے تو فلاں یہ ہے. وہ بھائی پوری کی پوری آپ ایک پورے کنٹری کو یا پوری نیشن کو یا کسی کو بھی ویلیفائی کیسے کر سکتے ہو؟ ہر بندے کو سٹیریو ٹائپ کیسے کر سکتے ہو؟ اور آپ نے بھائی اب آپ اپنا ڈی این اے ٹیسٹ کا رزلٹ ریلیز کرو نا، ہمیں بھی پتا لگے کہ کون سے عرب کے تم عربی ہو، پتا چلے کون سی آل قریش سے ہو تم، بتاؤ نا ہمیں. نجدیوں کی اولاد تو نہیں ہو پھر کہیں سے پیچھے سے، کہیں امیر معاویہ کی اولاد سے نہیں ہو. اب یہ تو شک، اب جب آپ نے اپنی اس کا جھنڈا لہرایا ہے کہ جی میں بڑا اعلیٰ نسل آدمی ہوں، تو بھائی اب پھر پوچھنا پڑے گا کہ آپ کون ہو. ٹھیک ہے، یہاں تو لہراؤ نا، اب پوچھنا پڑے گا. اب بتاؤ پیچھے سے کہ کس کی اولاد تھے، کہاں سے تھے. ٹھیک ہے، کون تھے، کیا پتا آپ عرب کے کون تھے، کون سے بدو کی نسل آپ اپنے آپ کو ثابت کر رہے ہیں. شرم نہیں آتی. ٹھیک ہے، سینٹرل ایشیا والے آل ہیں اور انڈیا پاکستان والے گھٹیاں ہیں. اور بندہ مارے چھتر اٹھا کے، اور وہ بھی 1 مار کے 100 مار کے 1 گنے. یہ حالات ہو گئے ہیں. اتنے کھوسٹ بڈھی عمر میں آ کے 4 لفظ پڑھنے نہیں ہیں ان لوگوں نے، اور گھٹیا ترین دنیا کی باتیں کرنی ہیں. ٹھیک ہے، یہ گھٹیا سوچ ہے. یہ فیک قسم کے دانشور، یہ فلاسفر جو اپنے آپ کو کہتے ہیں، یہ ہم پہ صادر کیے گئے تھے. ان جیسے لوگ، اشفاق احمد جیسے، حسن نثار جیسے، اور بہت سے اس طرح کے بھونگیاں مارنے والے لوگ، خلیل الرحمان قمر جیسے، یہ سارے ہم پہ صادر کیے گئے تھے. پاکستان کے حکمران حلقوں نے ہماری سوچ میں گند ڈالا تھا. یہ باتیں میں آپ کو خود بتا رہا ہوں کہ جب میں بچہ تھا، جب میں ارلی 2000 میں اس کو سنتا تھا، تو میں سمجھتا تھا یار یہ بندہ پتہ نہیں کتنی کوئی اعلیٰ چیز ہے. مگر آہستہ آہستہ اس بندے کا نقاب چہرے سے اترا اور مجھے سمجھ آئی کہ یہ بندہ کون ہے. ٹھیک ہے، مطلب شرم حیا ہے ہی نہیں ہے کہ اپنی نسل کی بنیاد پہ ڈی این اے کو بیس بنا کے، اور اگر اس کو جینیٹکس کی سائنس کا ذرا سا بھی پتا ہوتا تو یہ جاہل آدمی کبھی یہ باتیں نہ کرتا. کیونکہ جینیٹکس تو ریسزم کو کسی طرف سے ثابت کرتی ہی نہیں ہے. جینیٹکس تو یہ ثابت نہیں کرتی کہ فلاں کا ڈی این اے سینٹرل ایشیا کا یا عربوں کا ڈی این اے ہم سے بہتر ہے. جینیٹکس تو یہ ثابت ہی نہیں کرتی بھائی. جینیٹکس کے ذریعے آپ یہ ثابت کر ہی نہیں سکتے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ عرب لٹیروں کی اولاد ہیں تو آپ کو مبارک ہو
क्योंकि आप वाकई सुपर जाहिल आदमी हैं। आप जहालत के उस गड्ढे में, कुएं में, गटर में पड़े हुए हैं जिसमें किसी भी शख्स को नहीं जाना चाहिए। रंग गोरा होने से और अच्छे कपड़े पहनने से, हाथों में अंगूठियां सोने की पहनने से और सिगार पीने से और खड़े होकर शराब पीने से और लोगों को गालियां देने से आप दानिश्वर नहीं बन जाते। यहां आप आला नस्ल नहीं बन जाते। कोई भी इंसान कभी भी अपने डीएनए या अपनी नस्ल की बेस पे ये नहीं कह सकता कि वो कोई आला नस्ल आदमी है और उसकी करतूतें जो हैं वो उसके डीएनए से साबित होती हैं। शर्म से भी कोई नेक्स्ट लेवल का मकाम अगर हो तो वो हसन निसार को कोई तमगा जहालत अगर दिया जाए तो हसन निसार को दिया जाएगा, क्योंकि हसन निसार ने लिटरली जहालत की, वो मिराज को छू दिया कि जिसके बाद हम पे यह बात साबित हो गई है कि हसन निसार एक दानिश्वर नहीं है, हसन निसार एक जाहिल है। सिंपल बॉटम लाइन। आसिम भाई वेलकम, क्या हाल है, कैसे हैं? मैं खैरियत से, आप बताएं। आपने हसन निसार का बयान सुने? नहीं सर, मैंने नहीं सुना। मैंने उसे एक अरसा हो गया है सुनना छोड़ दिया होगा। वो एक जाहिल आदमी है, उसको कोई अकल से, कोई तालीम से उसका कोई पाला नहीं है। उसने 1 साल या कुछ अर्सा कबल उसने एक खातून के बारे में भी इंतहाई गलत किस्म की बातें की थी, गालियां दी थी एंकर को, की थी उसको, बल्कि उसके बारे में सेक्सिस्ट किस्म के रिमार्क्स किए थे ऑन द एयर कि जी आपकी अभी समझदारी छोटी है, तो जब आप बड़ी होंगी तो बड़ी हो जाएगी, वॉट एवर दैट मेंट, जिसकी वजह से इसको ऑफ एयर भी कर दिया गया था जियो वालों से ना। एंड या तो एक अरसा हुआ मैंने तो उसे छोड़ दिया हुआ सुनना। वो लगता है कि वो टुन होके आ जाता है और जो ऑल फॉल वो उसके देर में आती है वो पकता रहता है। और मुझे Exactly ऐसे ही करता है। इस बात पे उसे दानिश्वर समझते हैं। उसने क्या कारनामे बयान किए हैं, अगर आपकी कोई सोर्सेज हैं जो आपको खबरें दे देते हैं और आपने मिर्च मसाला लगा के आप जो है शरफ जुबानी से उसे बयान कर देते हैं, तो इट डज नॉट मेक यू एनी थिंकर और फिलोसफर और हिस्टोरियन और व्हाटएवर यू वांट टू कॉल इट। सही है। हाजी भाई क्या हाल है, कैसे हैं आप? सोशल मीडिया पे चल रही थी बहस, तो आई अंडरस्टूड के उसकी कुछ जो स्टेटमेंट थी वो लोगों ने बयान की थी, तो मैंने सिर्फ पढ़ने की हद तक देख के तो फिर मैंने कहा यार नथिंग मोर देन दैट कि ये हसन निसार जो है ये वाइफ बीटर और किड्स बीटर भी है। हाँ जी, इसके बारे में ये बातें भी बड़ी देर से सुनते आ रहे हैं हम। वो कह रहे हैं कि क्या कहते हैं उसको, ये बंदा अपनी पहली बीवी के साथ इसने बड़ा बुरा सलूक किया है और अपने बच्चों को भी घर से निकाल दिया, जो पहली बीवी के बच्चे में। अगर कोई बंदा, आज मैंने कुछ सुना है, 1-2 जर्नलिस्ट जिन्होंने इस बात पे तबसरा किया, वो उन लोगों ने ये बात बताई है कि ये अपनी बीवी को मारता था और जो है वो इसने अपने पहले बच्चों को, जो इसकी पहली बीवी से बच्चे थे, बीवी समेत घर से निकाल दिया हुआ है और कोई उनके साथ वो नहीं करता। खैर चलें, अब ये तो एक अलग बात है, मगर जो हम पब्लिक पे जो बात सामने है हम उस पर ही बात करेंगे। नहीं, ये अगर बात आप तो अपने आप को अजीम साबित करना चाह रहे हैं तो हाँ, हाउ कुड यू बीट योर वाइफ, हाउ कैन यू बीट योर किड्स? नहीं तो इस्लाम के मुताबिक वो मार सकता है ना हाजी भाई। हाँ जी, लेकिन नहीं, मतलब कि डीएनए अगर साबित करने जा रहा है वो, तो अगर अपने आप को वो अजीम तरीन और सबसे बालातर कर रहा है, फिर तो वो वही कर रहा है जो जानवर कर रहे थे। एग्जैक्टली वही कर रहा है। हाँ जी, और आप मतलब कि डीएनए लेके आके बैठ गए हैं। वो R1NA क्या नाम है इसका, अपना जो पूरे नॉर्दर्न पंजाब और जो इस साइड की आप किसी को भी उठा के देख लें, उन सब का डीएनए जो है वो सेंट्रल एशिया से मिलता है जाके। और इसमें कोई फखर की बात तो नहीं है, इसमें कोई फखर की बात नहीं है। वो लोग नीचे उतरे हैं तकरीबन आई एम नॉट श्योर के कौन से अरसे में, और उन्होंने सारी जो इंडियन वुमेन्स थी उनको अपने कब्जे में लिया है और किसी और दूसरे बंदे को उनके साथ सेक्स नहीं करने दिया, सेंट्रल एशियंस ने। अगर आप हिस्ट्री उठा के पढ़ें तो आपको ये समझ लग जाएगी कि हमारे जो डीएनए, जो खासकर जो नॉर्दर्न पंजाब के डीएनए या इधर से ऊपर से उतरे हुए हैं, वो सब के सब सेंट्रल एशियन है। हाँ जी, पहले वो ईस्टर्न यूरोपियन है, उसके बाद वो सेंट्रल एशियन है। तो इसमें उसकी तो कोई कास्तानी ना हुई, मतलब कि क्या नाम है इसका। नहीं, इसके डीएनए में इसका क्या कमाल है? हाँ, अपने डीएनए में इसका कमाल क्या है? ये डीएनए इसने खुद इसने कोई पर्चे पास करके ये डीएनए दिया था, मतलब क्या कमाल है इसका? मतलब मैं सटपटा गया हूं कि ये बंदे दानिश्वर है हमारे। ये दानिश्वर है जी, ये दानिश्वर नहीं है। वही तो मैंने कहा था। अच्छा, तो ये दानिश्वर है हमारे, मतलब कि ये वो लोग हैं जो कौम के बच्चों को आगे रास्ता देने जा रहे हैं। जो ये जी भाई, इन जैसे लोग सामने कैसे आए थे?
مشرف کے دور میں بڑا اسٹرکٹ کنٹرول تھا میڈیا پہ, اور بڑے خاص قسم کے لوگوں کو ہی میڈیا پہ, الیکٹرانک میڈیا جو نیا کھلا تھا اس ٹائم, اس پہ بیٹھنے کی اجازت ہوتی تھی. حسن نثار ان لوگوں میں سے تھا جس کو فل لوز, جس کی رسی کھلی چھوڑی تھی کہ جا جس چینل پہ مرضی بیٹھ, بکواس کر, فلاں باتیں کر, اور اس سے تو جو ہے نا, اور مطلب اس نے ٹھیک ٹھاک پیسہ چھاپا ہے اس ہاں آدمی. جی, ہی از اے ویری کرپٹ مین. میں سن رہا تھا, میں اس کی بڑی عزت کرتا تھا. آئی مین کیا کہتے ہیں اس کو, آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب یہ اسلام کے بارے میں یا ادھر کے بارے میں, مطلب کہ لوگوں کے بارے میں یہ تو آئی تھاٹ کہ مطلب کہ ہی از اے ویری ویل نالج مین, سو ہی پرابلی نوز. لیکن yesterday he just took it off. I mean, what the hell are you talking about? اگر آپ کو تھوڑی سی بھی دانشور ہوتے, آپ کو مطلب کہ آپ کو یہ پتا ہوتا ہے کہ آپ ایجوکیشن ایک ہوتی ہے, آپ نے پڑھ لینا ہے, صرف آپ نے کتابیں کھولی اور پڑھ لیا آپ نے, وہ ایجوکیشن نہیں ہے. ایجوکیشن کتاب میں لکھا ہوا پڑھ کے سمجھنا ہے. ہاں جی, سمجھ کے اگر آپ آگے بڑھیں گے تو آپ پڑھے لکھے کہلائیں گے. لیکن یہ تو رٹو انسان نکلا, اس کو یہ نہیں پتا لگا کہ کیا نام ہے اس کا, کہ ڈی این اے کی اپنا آل دا وے انالوجی کیا ہے, how we think about it and what it tells you. ہاں, اس سے ڈی این اے کا ایکرونیم پوچھ رہے ہیں نا, ڈی این اے بنتا کیا, وہ اس کو آتا نہیں ہوگا, یہ ڈی این اے کی بات کر رہے ہیں. اچھا غالب, میں اس کو اس نظر سے دیکھتا ہوں حاجی بھائی کہ جیسے مذہب, زبان, اسکن کلر, نیشنلٹی, ریس, ان ساری چیزوں پہ آپ کی کوئی چوائس نہیں ہے, تو آپ کا ڈی این اے ہی بیسکلی یہ چیز ڈیسائیڈ کر رہا ہے کہ آپ ان میں سے کسی ایک میں فال کر رہے ہیں نا. اگر آپ پاکستان میں, پنجاب میں پیدا ہوئے ہیں, آپ کی رنگت گندمی ہے یا تھوڑی سی سفیدی مائل ہے, تو ڈی این اے کا ایک مکسچر ہے جو آپ کو کر رہا ہے, اور پھر آپ اس خطے میں پیدا ہو گئے جہاں پہ پریڈومیننٹ مذہب جو ہے وہ اسلام ہے, آپ کی زبان پنجابی ہے. تو ایسی چیزوں پہ اگر فخر کرنے کی بات ہے تو دیٹ از کلیئرلی ریسزم, اور ڈی این اے کی بنیاد پہ خود کو جو ایک وہ احساس تفاخر ہے یا پرائڈ لینا یا دوسروں کو گھٹیا کہنا, یہ ریسزم کی میرا خیال ہے کہ سب سے بڑی اور بری شکل ہے, بہت گندی شکل ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. مطلب اچھا, زبان, مذہب اور یہ چیزیں تو آپ شاید بدل سکتے ہیں نا, آپ مذہب بدل سکتے ہیں, آپ نیشنلٹی بدل سکتے ہیں, آپ اپنی زبان بدل سکتے ہیں, آپ اپنا علاقہ بدل سکتے ہیں, آپ سٹیزن کس جگہ کے ہیں کس جگہ کے نہیں ہیں, لیکن ڈی این اے ایسی چیز ہے جو آپ بدل نہیں سکتے. جو آپ لے کے پیدا ہوئے ہیں, جو آپ کے پرکھ لے کے پیدا ہوئے, اور جو ان کا مکسچر تھا وہ ایز اٹ از ہی چلے گا. اس کے اوپر آپ کا نہ اس کو بنانے میں کردار تھا, نہ آپ کا اس کو خراب کرنے میں کردار ہے, نہ اس کو سپیریئر کرنے میں کردار ہے, نہ انفیریئر کرنے میں کردار ہے. اور ڈی این اے کی بنیاد پہ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی فلاں انفیریئر ہے اور فلاں سپیریئر ہے؟ اس شخص کو تو بیسک بنیادی جو الف بے ہے سوشل سائنسز کی, اس کا بھی نہیں پتہ. سائنس تو دور کی بات ہے. I mean, he's just dumb. He proven himself. I mean, میں کچھ کہنا نہیں چاہ رہا, میرے منہ سے کبھی کوئی ایک بات نکلنے لگی تھی, but he proved himself. I mean, a dumb son of a gun. ایم نے کہا بھائی ہمیں, حسن نثار از ہیپی ٹو بی ایسوسیٹڈ ود ابو جہل بٹ ashamed ٹو بی آف دس لینڈ. ہاں ایگزیکٹلی یار, آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, صحیح ہے. تو تھینک یو آپ کا. یہ کرنا ہوتا, ڈی این اے نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوتا تو نوح کا بیٹا کشتی میں بیٹھتا, کیونکہ اس کا ڈی این اے نوح کا تھا. ٹھیک ہے, ابو لہب اور ابو جہل کہاں سے پیدا ہوتے اگر ڈی این اے محمد کا تھا؟ ہاں جی, تو یہ مطلب یہ بڑی عجیب و غریب بات اس نے کی ہے. مطلب کوئی ایسا اسٹوپڈ ڈیم فول آدمی, مطلب کہ I don't know, I mean, he just had me boiling. ڈی این اے دیکھیں, رسول اللہ کا, علی کا, ابو جہل کا, ابو طالب کا, ابو سفیان کا, معاویہ کا, یزید کا, حسن کا, حسین کا, میرا خیال ہے 99% سملیرٹیز ہوں گی ان میں. ایگزیکٹلی جی, 99% if not more than that نا. ہاں, تو اس کی بنیاد پہ آپ کیا ڈیسائیڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ مطلب یہی تو, یہ تو ہنسنے والی بات ہے کہ ایک طرف ابو جہل ہے اسی ڈی این اے میں سے, ایک طرف تو آپ کا محمد ہے اسی ڈی این اے. ابو لہب, ادھر ابو جہل پہ کسی کو اعتراض ہو جائے نا, ابو لہب کی بات ہے. چلو جی, ابو لہب پہ آ جائے, اللہ اس کے ہاتھ ٹوٹے. ہاں جی, تو وہ کیسے, مطلب آپ یہ کیسے, مطلب کہ اپنا یہ اس کو یا تو کوئی سستی شراب پی لیتا ہے, سستی شراب یہ تو پتہ ہی ہے, یا اس کو مہنگی والی جو ہے وہ ہضم نہیں ہوتی ہے. ہاں جی, مہنگے والی اس کو بالکل الٹا دیتی ہے جس دن ملتی ہے اس کو. ہاں جی, so I don't think, I mean, as soon as people you see him, please turn off your channels, because he don't have no clue what the hell he's talking about, my friend. بات تو صحیح ہے بالکل.
आर ने कहा अरेबिक डीएनए वाला हसन निसार अब तक पंजाबी क्यों बोल रहा है? हाँ, जब गालियां देनी होती है तो पंजाबी बोलता है भाई, तो फिर अरबी में गालियां दिया कर, सीधी बात है, ठीक है? ताकि लोग उस पर अल्हम्दुलिल्लाह करें। मतलब वैसे तुम बैठे पंजाबी बोलते हो हर वक्त, एक एक मिनट पे आपसे निकलती है, और पंजाबी होने में शर्म आ रही है, ठीक है? दूर फिटे मुंह तुम्हारा यार, अब यही कह सकते हैं हम। फिर हसन निसार का असल डीएनए टेस्ट ब्राह्मण का ही होगा। नहीं, हम ये तो नहीं कह सकते ब्राह्मण का होगा, हरकतें ब्राह्मणों वाली जरूर हैं, और वो तो मैंने कल परसों उसकी भी दिखाई थी ना, तारिक मसूद की भी, वो उसकी भी हरकतें ब्राह्मणों वाली ही हैं, वो भी उसी बेस पे बात कर रहा था। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें। इसके साथ साथ आप मेरे चैनल को पेट्रियन पर सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रियन का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है।